बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यूएई ने पाकिस्तान पर एक और पाबंदी आयद कर दी है। गुज़श्ता चंद बरसों के दौरान यूएई की जानिब से पाकिस्तान पर मुतअद्दिद पाबंदियाँ आयद की गई हैं। कुछ एलानियाँ थी, कुछ गैर एलानियाँ थी। इसका सबब क्या है, इसकी वजह क्या है, मुख्तसरन इस पर बात होगी। और जो नई पाबंदी जिसका पाकिस्तान को सामना है और इन शदीद माशी मुश्किलात के दौर के दौरान, खैर इसमें आप यूएई को भी ब्लेम नहीं कर सकते। एक वक्त था मुत्तहिदा अरब अमारात समेत सऊदी अरब, जितने भी मिडल ईस्ट के जो ममालिक हैं, उनमें पाकिस्तानियों को बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता था। और जो पहली मरतबा सऊदी अरब में और यूएई में बड़ी कसीर तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पर जॉब्स के लिए गए, कारोबार के लिए गए, वो दौर था जुल्फ़िकार अली भुट्टो का। और ये अर्ली 70s की बात है। याद रहे कि 1971 में जब यूएई एक मुल्क बना, उससे पहले ये 9 रियासतें थीं जिनको आप एमिरेट्स कह सकते हैं, इंडिपेंडेंट थी जब इनकी बरतानिया से आज़ादी इनको मिली। और उस वक्त उसमें बहरीन और कतर भी शामिल थे। बादशाह बहरीन और कतर ने यूएई में यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स या मुत्तहिदा अरब अमारात में शमूलियत से इनकार कर दिया और बाकी 7 रियासतों को जो इकट्ठा करने का जो कठिन काम था वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अंजाम दिया। और यही वजह है कि जो यूएई के फाउंडर हैं शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान, वो मरते दम अपनी औलाद को ये वसीयत करके गए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेरा भाई था और उसकी औलाद को आपने अपने बहन भाई समझना है। खैर औलाद तो उनकी नरीना तो थी नहीं, एक बेनज़ीर भुट्टो थी, एक सनम भुट्टो थी, लेकिन उन्होंने कहा कि ये मेरी बेटियां हैं, इनको आपने अपनी बहनें समझना है। और इस कदर पाकिस्तानियों की वहाँ पर इज़्ज़त, कदर और मंजिलत थी, सिर्फ यूएई नहीं सऊदी अरब में भी। शाह फैसल के दौर में आपको पता होगा कि बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पर गए। और आज भी जनूबी पंजाब के जो पाकिस्तानी हैं, कुछ उनमें से सऊदी अरब के शहरी हैं। इसी तरह कुछ अब यूएई के शहरी, क्योंकि अब यूएई और सऊदी अरब भी शरीयत देते हैं। खैर ये एक अलग बहस है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की जो कदर है उसमें कमी वाक़ई होती गई, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो मुत्तहिदा अरब अमारात हो, बहरीन हो, कतर हो, ओमान हो, कुवैत हो, मिस्र हो। किसी ज़माने में ये पाकिस्तानियों के गर्विदा थे। एक मरतबा एक वाक़या आपको मुख्तसर सा छोटा सा एक वाक़या सुनाता हूँ। मुशाहिद हुसैन सैयद आप सब जानते हैं, नवाज़ शरीफ के दौर में ये वज़ीर इत्तलात भी रहे, सेनेटर भी रहे, मुशर्रफ के दौर में वज़ीर इत्तलात रहे। तो एक मरतबा उन्होंने वाक़या सुनाया कि उनकी यासिर अरफ़ात से मुलाकात हुई। और इस मुलाकात उस वक्त वो बतौर एडिटर दी मुस्लिम, वो बतौर जर्नलिस्ट यासिर अरफ़ात का इंटरव्यू कर रहे थे। तो कहते हैं कि मुशाहिद हुसैन सैयद कहते हैं कि यासिर अरफ़ात ने मुझे कहा कि आप पाकिस्तानी बड़े थैंकलेस, बड़े नाशुक्रे लोग हैं। तो मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि जी वो कैसे है? तो उन्होंने कहा कि आपने पाकिस्तान के मौसन, जिसने पाकिस्तान की 90,000 जो फ़ौज थी जो भारत की कैद में थी उसको रिहा करवाया, जिसने बहुत वसी रकबा पाकिस्तान का भारत से वापस दिलवाया, जिसने पाकिस्तान को एटमी प्रोग्राम दिलवाया, जिसने पाकिस्तान के गरीब को ज़बान दी, जिसने पाकिस्तान को तरक्की की राह पर डाला, जिसने पाकिस्तान को पाकिस्तान का पहला मुत्तफ़िका आइन दिया, पाकिस्तान की रियासत का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा, आलमी सतह पर तमाम मुसलमान ममालिक को इकट्ठा किया, वो आलम इस्लाम का एक मुदब्बर लीडर था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और आपने उसको फांसी पर चढ़ा दिया। इससे बड़ा नाशुक्रापन क्या होगा? तो हम अपने जो हमारे साथ आज कुछ हो रहा है उसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं। तो खैर अब यूएई ने जनाब पाकिस्तान से बहरी रास्तों से गोश्त की दरामद पर, जो पाकिस्तान से गोश्त बरामद किया जाता है, मीट, उस पर पाबंदी आयद कर दी है। पाबंदी की क्या वजह है कि एक कराची की एक कंपनी ने, फर्म ने कुछ ऐसा गोश्त वहाँ पर भिजवाया जिसे जब उसका मुआयना किया गया यूएई की किसी पोर्ट पर दुबई में, तो वो गोश्त जो था
وہ مضر صحت پایا گیا۔ اب اس کمپنی کا یہ دعویٰ ہے کہ جس بحری جہاز میں وہ گوشت گیا تھا اس کا فریزر ٹھیک کام نہیں کر رہا تھا، لہٰذا وہ گوشت جو ہے وہ مضر صحت پایا گیا، اور اس کمپنی نے مبینہ طور پر اس جہاز راں یا شپنگ کمپنی پر ہرجانے کا دعویٰ بھی کر دیا ہے۔ لیکن ہوا کیا؟ ذمہ دار وہ کمپنی ہے یا جہاز ہے؟ ہوا یہ کہ اب انہوں نے آئندہ مہینے پاکستان سے بحری راستے سے گوشت کی درآمد پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب یہ ایسا موقع ہے جس وقت پاکستان کو برآمدات کی شدید اور اشد ضرورت ہے، لیکن ہمارے ہاں کوالٹی کنٹرول پر توجہ نہیں دی جاتی۔ کوئی سستی کمپنی ہائر کی ہوگی، اس شپنگ کمپنی، گوشت برآمد کرنے والی کمپنی نے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا۔ اور ویسے بھی ہمارے ہاں جو گوشت ہم کھاتے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے کہ پتہ نہیں مردار جانوروں کا ہوتا ہے، زندہ جانوروں کا ہوتا ہے، کس چیز کا گوشت۔ ماضی میں ہمارا ماضی گواہ ہے، تو زیادہ دور کی بات نہیں کہ لاہور میں یہاں تک کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں کتوں کا گوشت بکرے کے گوشت کے نام پر فراہم کیا جاتا رہا، گدھوں کا گوشت یہاں پر فروخت کیا جاتا ہے، مردار جانوروں مرغیوں کا گوشت جو ہے وہ فروخت کیا جاتا ہے۔ تو پھر ظاہر ہے پابندیاں تو لگیں گی۔ اور اس سے پہلے آپ کے علم میں یہ بات ہوگی کہ یو اے ای میں پاکستانیوں پر ویزے کی پابندیاں لگائی گئی تھی۔ کوئی 20 سے 22 ایسے شہر تھے جہاں کے جو رہنے والے لوگ ہیں ان پر یو اے ای کا وزٹ ویزا یا ٹورسٹ ویزا بین کر دیا گیا تھا۔ اور اب بھی اگر آپ یو اے ای کا ٹورسٹ یا وزٹ ویزا لیں تو یہ آسان نہیں ہے۔ انہوں نے ایک ایج کی حد مقرر کر دی ہے کہ جناب 18 سال سے جو 25-26 سال تک جو نوجوان ہیں ان کو ویزا نہیں دیا جاتا، اس کا اعلان نہیں کیا گیا۔ اسی طرح وہ لوگ جو یو اے ای میں جا کر نوکریاں پہلے آسانی سے ان کو مل جاتی تھی، اب ان کو نوکریاں نہیں دی جاتی، ان کو ڈسکریج کیا جاتا ہے، ان کی جگہ دیگر ممالک کے شہریوں کو ترجیح دی جاتی ہے، پریفرنس دی جاتی ہے، اور بھی بہت سے معاملات ہیں ویزے کے علاوہ بھی، اور وہاں پر ڈسکریج کیا جاتا ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ یو اے ای میں جو ٹیکسی کیب ہے، خاص طور پر دبئی میں جو ٹیکسی چلتی ہے، اس پر پاکستانیوں اور پاکستانیوں میں جو ہمارے پختون بھائی ہیں 90% ان کی اجارہ داری تھی، لیکن رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ پاکستانیوں کو وہ ٹیکسی کا جو جابس ہیں ان سے الگ کر دیا گیا۔ اب اگر آپ 100 ٹیکسیاں دیکھیں تو ان میں سے آپ کو 10 مشکل سے 10 پاکستانی ملیں گے۔ زیادہ تر وہاں پر آپ کو بنگلہ دیشی، انڈینز، سیرین، ایجپشین، دیگر ممالک کے لوگ آپ کو ملیں گے، پاکستانی بہت ہی کم۔ اس کی وجوہات ہیں بہت سی، لیکن میں ان میں نہیں جانا چاہتا، لیکن ایک بات طے ہے کہ یو اے ای کے ساتھ اس وقت پاکستان کے تعلقات مثالی نہیں ہیں۔ اس وقت یو اے ای کا بھی دیگر ممالک کی طرح جھکاؤ جو ہے وہ انڈیا کی جانب ہے۔ انڈیا کے ان کے ساتھ بہت سے تجارتی، ثقافتی اور دیگر مراسم ہیں، اربوں، سینکڑوں اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے ایک دوسرے کے ممالک میں، لیکن بات وہی کہ قصور کس کا؟ ہمارا اپنا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔